अस्सलाम वालेकुम। मैं होम्योपैथिक डॉक्टर इरम भट्ट, वाइस चेयरपर्सन COH पाकिस्तान। आज का जो हमारा टॉपिक है वो हमारी होम्योपैथिक मेडिसिन थूजा है। एक पॉलीक्रेस्ट रेमेडी है। हमारे बॉडी का कोई सिस्टम, कोई ऑर्गन इस मेडिसिन से या इस मेडिसिन के दायरे से बाहर नहीं है। बहुत वसी पैमाने पर इस्तेमाल होने वाली मेडिसिन है और मियाज़मेटिकली भी इस मेडिसिन का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा किया जाता है। यानी ये एंटी मियाज़मेटिक है। साइकोसिस जो हमारा मियाज़्म है उसको ये तोड़ती है, या साइकोसिस मियाज़्म की जितनी भी मैनिफेस्टेशंस हमारे सामने आती हैं वहाँ पर हम थूजा का इस्तेमाल करवाते हैं। एनीहो, इतनी बड़ी मेडिसिन को तो मैं आपको नहीं पढ़ाऊंगी। क्यों? जब आप इस मेडिसिन को पढ़ना शुरू करेंगे तो आपको इस मेडिसिन को समझने के लिए ही 15-20 दिन चाहिए। ये हमारी वो मेडिसिन है जिसके ऊपर बाकायदा थीसिस किए जाते हैं। BHMS जो हमारा प्रोग्राम है 5 साल, उसमें बाकायदा स्टूडेंट्स जो हैं थूजा के ऊपर थीसिस लिखते हैं। इससे आप इस मेडिसिन की अहमियत का अंदाज़ा कर लीजिए। अगर आप इस मेडिसिन की चीता चीता बातों को अपने जहन में बिठा लें तो आपके लिए थूजा का इस्तेमाल करना बहुत ही आसान हो जाएगा। हमेशा की तरह मैं ये कहूँगी कि मैंने आपको मेडिसिन नहीं पढ़ानी, मैंने आपको कुछ क्लिनिकल टिप्स देने हैं कि आपने एक बहुत बड़ी मेडिसिन को किस तरह आपने उसको स्क्वीज करना है, किस तरह आपने उसके जो करेक्टरिस्टिक सिम्टम्स हैं या उसकी मोडेलिटीज़ हैं उन पर फोकस करते हुए आपने मेडिसिन का इस्तेमाल करना है। तो थूजा के हवाले में पहली बात ये जान लीजिए कि ये एंटी मियाज़मेटिक रेमेडी है, एंटी साइकोटिक रेमेडी है। जैसे हमारी सल्फर जो है वो मियाज़मेटिक रेमेडी है, जैसे हमारी मर्कसोल मियाज़मेटिक रेमेडी है। बेशुमार हमारी मेडिसिन है, लेकिन मैंने इनके नाम इसलिए लिए कि ये टॉप मेडिसिन है। सोरा की जो मेडिसिन है वो हम उसमें सल्फर को पहले नंबर के ऊपर लेके आते हैं। साइकोसिस में हम थूजा को पहले नंबर पे लाते हैं, और जब सिफिलिस की बात आती है तो पहले नंबर के ऊपर हम जिस मेडिसिन को रखते हैं वो मर्कसोल है। तो आज मैं आपको थूजा के हवाले से क्लिनिकल टिप्स दूंगी और मैं आपको बताऊंगी कि हम थूजा को कैसे इस्तेमाल करते हैं। जो होम्योपैथिक डॉक्टर्स हैं या जो होम्योपैथी से के बारे में थोड़ा बहुत इल्म रखते हैं, स्टूडेंट्स की मैं बात कर रही हूँ, उन्हें थूजा के बारे में एक चीज़ तो ज़रूर पता होगी कि थूजा की जो वजह शोहरत है, एक तो वो वैक्सीनेशन के हवाले से है, दूसरे मोको के हवाले से इस दवा की बहुत ज़्यादा शोहरत है कि जहाँ कहीं मोको का नाम आता है, वाट्स का जिक्र होता है, वहाँ थूजा जहन में आती है। जहाँ कहीं टीके के बद असरात आते हैं, अब मेडिसिन जब आप पढ़ते हैं तो उसमें लिखा होता है कि चीचक के बद असरात, लेकिन थूजा जो है हर किस्म की वैक्सीनेशन के जो बद असरात है उनको अपने दायरे में लेके आती है, और उन वैक्सीनेशन के नतीजे में होने वाली जितनी भी आप कह लीजिए कि तकलीफ सामने आती हैं उनको कवर करती है। तो थूजा की दो वजह शोहरत तो सबको मालूम है, एक मोकों के हवाले से और एक वैक्सीनेशन के हवाले से। आज मैं आपको थूजा के हवाले से थोड़ा सा ब्रीफ करूंगी और मैं आपको बताऊंगी कि आपने इस मेडिसिन को याद कैसे रखना है। थूजा को अगर आपने याद एक लफ्ज़ में रखना है तो वहाँ पर आप एक लफ्ज़ जो है वो एबनॉर्मल ग्रोथ है, आप उसको जहन नशीन कर लीजिए। जहाँ कहीं आपके जिस्म में एबनॉर्मल ग्रोथ्स पाई जा रही हैं, अब वो किसी भी हवाले से आ रही है, वो फिब्रॉइड्स के हवाले से आ रही हैं, वो सिस्ट के हवाले से आ रही हैं, वो पोलिप के हवाले से आ रही है, वो मैस के हवाले से आ रही है, जहाँ कहीं आपको एबनॉर्मल ग्रोथ जो आपकी बॉडी में नहीं पाई जाती लेकिन बाद में ग्रोथ बन जाती है, एबनॉर्मल ग्रोथ, वहाँ पर आपने थूजा को नहीं बोलना। और ये एबनॉर्मल ग्रोथ जो है, आप अगर कुछ इसको सिर्फ फीमेल के एक इमराज के दायरे में लेके आए तो आपको पता चलेगा कि फीमेल्स में फिब्रॉइड्स पाए जाते हैं, फीमेल्स में सिस्ट पाई जाती हैं,
فیمیل کی جو یوٹرس ہے اس میں میس پایا جاتا ہے، اس کے علاوہ اووریز میں پایا جاتا ہے، یا فیمیلز کے حوالے سے جتنے بھی مسائل آتے ہیں جیسے لیکوریا ہے، جیسے وولوائٹس ہے، جیسے ویجینائٹس ہے، انفرٹیلیٹی ہے، جو بھی خواتین کے مسائل آتے ہیں، یہ ایب نارمل گروتھ کے ساتھ میں اس کو ریلیٹ کر رہی ہوں، وہاں ہم تھوجا کو استعمال کرواتے ہیں۔ ناک میں اگر کوئی پولپ بن گیا ہے، کوئی بدگوشت بن گیا ہے، تو یہ ایک ایب نارمل گروتھ ہے۔ آپ کی ہڈیوں میں کوئی ایب نارملٹی آ گئی، یعنی کہ گروتھ بن گئی ہے، تو یہ بھی ایب نارمل گروتھ جو ہے تھوجا کے دائرے میں آئے گی۔ جہاں کہیں بھی ایب نارمل گروتھ کا لفظ آئے گا، وہ اب آپ کے باڈی کے کسی بھی حصے میں پایا جا رہا ہے، وہاں آپ نے تھوجا کو نہیں بولنا ہے۔ تھوجا وہاں پر آپ کو بہترین کام کر کے دے گی، آپ کے مرض کو دور کرے گی، اور آپ اس کے حیرت انگیز کمالات سے یقیناً دنگ رہیں گے۔ تھوجا کی جو وجہ شہرت ہے یا تھوجا کی جو مینیفیسٹیشنز آتی ہیں، وہ ساری کی ساری سوزاکی آتی ہیں، یعنی جسم کے اندر سوزاک جو ہے جب وہ دب جاتا ہے، سپریس ہو جاتا ہے، تو اس کے بعد جو بھی مسائل ہمارے سامنے آتے ہیں وہ تھوجا کے دائرے میں آتے ہیں۔ اب آپ سوزاک کو، گنوریا کو جان لیجئے، آپ گنوریا کے حوالے سے سمجھ لیجئے، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ گنوریا جو ہے یہ مرض مردوں میں بھی پایا جاتا ہے، یہ عورتوں میں بھی پایا جاتا ہے۔ اس کی جو مینیفیسٹیشنز آتی ہیں یا اس کی جو تکلیف آتی ہیں وہ بہت سویئر ہوتی ہیں، پینفل ہوتی ہیں۔ جیسے کہ آپ کہہ لیجئے کہ گلیٹ ایک مرض ہے، مردوں میں بھی پایا جاتا ہے، عورتوں میں بھی پایا جاتا ہے۔ پیشاب کی نالی میں امراض پائے جاتے ہیں، یا پیشاب کی نالی میں جو انفیکشن وغیرہ پائی جاتی ہیں، وہ ساری کی ساری جو ہے وہ تھوجا کے دائرے میں آتی ہیں۔ تمام کے تمام جنسی امراض جو ہیں یہ تھوجا کے دائرے میں آتے ہیں۔ اب یہ جنسی امراض مردوں سے متعلق ہیں یا عورتوں سے متعلق ہے، دونوں تھوجا کے دائرے میں آتے ہیں۔ ریپروڈکٹیو آرگنز کے حوالے سے جس طرح میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ عورتوں کے ریپروڈکٹیو آرگن، یعنی کہ اس میں اگر بانجھ پن پایا جا رہا ہے یا سسٹ پائی جا رہی ہیں یا فیبرائڈز پائی جا رہی ہیں، یا مردوں کے حوالے سے ریپروڈکٹیو آرگنز کی کوئی خرابی آ رہی ہے، وہ بھی تھوجا کے دائرے میں آتی ہے۔ تمام جنسی امراض اور تمام ریپروڈکٹیو جو امراض ہیں وہ تھوجا کے دائرے میں آتے ہیں۔ اب سفلس میاز میں بھی یہ تمام چیزیں پائی جاتی ہیں، یعنی سفلس میاز میں بھی ہمارے ریپروڈکٹیو آرگنز جو ہیں وہ انوالو ہوتے ہیں۔ تمام جنسی امراض جو ہیں وہ بھی سفلس میاز میں پائے جاتے ہیں۔ تو یہاں ہم نے فرق جو ہے وہ موڈیلٹی کی بیس کے اوپر کرنا ہوتا ہے۔ یاد رکھیے کہ سفلس کے جتنے بھی امراض ہیں یا جتنے بھی مریض ہیں وہ رات کے وقت تکلیف پاتے ہیں، اور جو سائیکوٹک پیشنٹ ہوتے ہیں ان کی تکالیف دن کے وقت بڑھتی ہیں اور رات کے وقت وہ آرام پاتے ہیں۔ یعنی اگر آپ کو ایک پیشنٹ آ کے اپنے جوڑوں کی تکلیف کی بات کرتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب میرے گھٹنوں میں بہت زیادہ تکلیف ہے، میرے جوڑ بہت زیادہ درد کرتے ہیں، اور آپ انویسٹیگیشن کرتے ہیں اور آپ کو پتہ چلتا ہے کہ پیشنٹ کی جو علامات ہیں وہ دن کے وقت زیادہ ہیں اور رات کے وقت کم ہیں، یا اگر آپ کو یہ پتہ چلتا ہے کہ پیشنٹ کی علامات رات کے وقت زیادہ ہیں اور دن کے وقت کم ہیں، تو اس ایک موڈیلٹی کی بنیاد کے اوپر آپ کی میڈیسن جو ہے وہ تھوجا سے مرض سالو ہو جائے گی، یعنی میازم آپ کا بدل جائے گا۔ آپ کو پتہ چل جائے گا کہ جو سائیکوٹک میازم ہے وہ دن کے وقت تکلیف اس میں پائی جاتی ہیں، اور جو سفلس میازم ہے اس میں رات کے وقت علامات کا بڑھنا پایا جاتا ہے۔ یہاں میں نے جوڑوں کی بات کی، تو یہاں میں آپ کو ایک ٹپ دے دوں تھوجا کے حوالے سے کہ تھوجا میں سینسیشن پائی جاتی ہے اور بڑی اسٹرانگ سینسیشن پائی جاتی ہے کہ پیشنٹ کو یوں محسوس ہوتا ہے کہ جیسے اس کی ٹانگیں لکڑی کی بنی ہیں یا شیشے کی بنی ہیں، جیسے ابھی قدم اٹھائے گا تو ٹانگیں جو ہیں وہ ٹوٹ جائیں گی۔ تو اگر اس طرح کی سینسیشن آپ کو ملے کہ پیشنٹ کہے کہ میری ٹانگیں جو ہیں لکڑی کی بنی ہیں یا شیشے کی بنی ہوئی ہیں، یا پیشنٹ آپ کو یہ کہے کہ میں جب چلتا ہوں تو مجھے احساس ہوتا ہے کہ میری ٹانگیں ابھی ٹوٹ جائیں گی، اور وہ نہ لکڑی کا ذکر کرے نہ وہ شیشے کا ذکر کرے، تو آپ اس ایک کریکٹرسٹک سینسیشن کی بنیاد پر تھوجا کا کامیابی کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں۔
तो थूजा चूंकि एक मियाज़मेटिक रेमेडी है, एक पॉलीक्रेस्ट रेमेडी है और इसमें फिर साइकोसिस मियाज़्म पाया जाता है, तो लिहाजा तमाम के तमाम जिनसी अमराज जो हैं वो थूजा के दायरे में आते हैं। तमाम रिप्रोडक्टिव जो हमारे ऑर्गन्स हैं उनसे रिलेटेड हर मर्द जो है वो थूजा में पाया जाता है। और जिस तरह मैंने अभी आपको बताया कि हमने सिफिलिस और साइकोसिस में जो फर्क करना होता है वो मोडेलिटी की बुनियाद पर करना होता है, क्योंकि सिफिलिस में भी तमाम के तमाम जिनसी अमराज पाए जाते हैं। आपको मैंने बताया कि थूजा की वजह शोहरत मौकों के लिए है। अब ये मौके जो हैं कहीं भी आपके जिल्द पे पाए जा रहे हैं, चेहरे पे पाए जा रहे हैं, पुष्ट पे पाए जा रहे हैं, आपके जिस्म पे पाए जा रहे हैं, इवन बवासीरी मौके पाए जा रहे हैं, तो थूजा को इस्तेमाल किया जाता है। मौकों के अलावा अगर आपके चेहरे के ऊपर तिल पाए जाते हैं जिन्हें मोल्स कहते हैं, और बाज़ डॉक्टर जो हैं इन मोल्स को फ्रैकल की एक टाइप में लेके आते हैं, तो वहां पर भी हम थूजा को इस्तेमाल करते हैं। हालांकि जिल्द के जितने इमराज हैं वो ज़्यादातर सल्फर के दायरे में आते हैं, लेकिन ये जो मोल्स हैं या जो तिल होते हैं, जिल्द के अंदर जो तिल पाए जाते हैं या जो मस्से पाए जाते हैं जिल्द के ऊपर, गोभी नुमा मौके पाए जाते हैं, फिग वॉट्स पाए जाते हैं, ये तमाम के तमाम थूजा के दायरे में आते हैं। अब देखिए, मैंने आपको, अगर मैं इसको सम अप करूं यहाँ पर, तो मैंने आपको कहा कि थूजा जो है वो वैक्सीनेशन के बद असरात की बेहतरीन दवाई है। फिर मैंने आपको कहा कि थूजा की वजह शोहरत जो है वो उसके मौकों के लिए है। फिर मैंने आपको थूजा के हवाले से बताया कि आप एक लफ्ज़ याद कर लीजिए, एबनॉर्मल ग्रोथ को याद कर लीजिए। अब ये एबनॉर्मल ग्रोथ आपके जिस्म में कहीं भी पाई जा रही है तो आपने थूजा को नहीं बोलना है। फिर मैंने आपको रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के हवाले से बताया कि आपकी तमाम इमराज जो हैं वो आपके साइकोसिस या सिफिलिस मियाज़ को जाहिर करते हैं, तो आपने फ़र्क कर थूजा या मर्कसोल का इंतखाब करना है। इसके अलावा मैंने आपको बताया कि जितने जिनसी इमराज हैं हमारे, चाहे वो मर्दों के पाए जा रहे हैं या औरतों के पाए जा रहे हैं, तमाम के तमाम जो हैं वो थूजा के दायरे में आते हैं। फ़र्क फिर वही बात मोडेलिटी के ऊपर करेंगे या टोटलिटी ऑफ सिम्टम्स के ऊपर हम करेंगे। इसके अलावा थूजा को जो इस्तेमाल किया जाता है वो सर में खुश्की अगर बहुत ज़्यादा पाई जाती है, जिन लोगों के सर में डैंड्रफ बहुत ज़्यादा पाई जाती है, थूजा का इस्तेमाल वहाँ पर भी बड़ी कामयाबी के साथ किया जाता है। इसके अलावा इस मेडिसिन में जो एक और करेक्टरिस्टिक पाया जाता है कि वो ये कि पेशेंट जो है तेज़ी के साथ जिसे कहते हैं लागरी का शिकार होता है या कमज़ोरी का शिकार होता है। जब जिनसी इमराज पाए जाएंगे तो जिनसी इमराज जब आगे बढ़ेंगे यानी कि लीड करेंगे, प्रोग्रेशन में आएंगे, तो वहाँ फिर ये अपने साथ कमज़ोरी भी लेके आएंगे, ये अपने साथ निढाल होना भी लेके आएंगे, ये थकावट भी लेके आएंगे, और पेशेंट जो है आहिस्ता आहिस्ता जो है उसकी इलामात में शिद्दत पैदा होना शुरू हो जाएगी। मेरे ऑलरेडी लेक्चर जो हैं साइकोसिस के ऊपर, गोनोरिया के ऊपर आ चुके हैं। अगर किसी ने थूजा को अच्छी तरह समझना है तो साइकोसिस मियाज़्म को समझ ले। अगर किसी ने साइकोसिस मियाज़्म को जानना है और तो वो थूजा को याद कर ले, उसे पता चल जाएगा कि दोनों आपस में लाज़िम मलज़ूम है, और साइकोसिस मियाज़्म क्या है और थूजा क्या है और थूजा का इस्तेमाल क्या है। एनी हाउ, आपने इन 4-5 चीज़ों के ऊपर फोकस करना है। और जिस तरह मैंने आपको शुरू में कहा कि ये एक पॉलीक्रेस्ट रेमेडी है और साइकोसिस की बेशुमार मैनिफेस्टेशन है। अब मैं आपको बताऊं कि ये जो टॉन्सिल्स हैं ना हमारे, जो जिन बच्चों को टॉन्सिल्स पड़ते हैं, ये भी साइकोसिस मियाज़्म की मैनिफेस्टेशन है। लिहाजा अगर आपके पास क्रॉनिक टॉन्सिल का कोई केस आता है तो आप उसकी इब्तिदा थूजा से कर सकते हैं। अब थूजा के हवाले से जो आम एक बात मशहूर है वो ये कि इसे 200 में इस्तेमाल किया जाता है, आम तौर पर 200 में इस्तेमाल किया जाता है। फिर इसकी रेपिटेशन ज़्यादा नहीं की जाती है। आपने अगर 200 की एक डोज दी है तो 8 दिन आपको प्लासिबो इस्तेमाल करनी है। एनी हाउ, ये तो हर एक का अपना अपना क्लिनिकल एक्सपीरियंस है। आप डेली बेसिस पे इस्तेमाल करवाते हैं या आप 200 की बजाय 1 ml इस्तेमाल करवाते हैं या 10 ml इस्तेमाल करवाते हैं, ये डॉक्टर की अपनी स्वाबदीद के ऊपर है। लेकिन अमूमन इसके हवाले से यही बात कही जाती है कि जब आप इस तरह की मेडिसिन इस्तेमाल करवाएं, यानी मैथमेटिकली जब आप मेडिसिन को इस्तेमाल करवाते हैं, तो आप एक हाई पोटेंसी देने के बाद प्लासिबो का इस्तेमाल करवाइए और दवा को काम करने का मौका दीजिए। मैंने ये जो आपको 5-7 इसके टॉप सिम्टम्स बताए ना, करेक्टरिस्टिक मैंने आपको बताए हैं,
اگر آپ انہی کو ایلابوریٹ کر لینا تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ تھوجا کہاں کہاں استعمال ہوتی ہے. دیکھیے اب نارمل گروتھ تو آپ کے کہیں پہ بھی بن سکتی ہے. وہ آپ کے دماغ میں کسی پھوڑے کی صورت میں بھی آ سکتی ہے, وہ آپ کے جسم کے اوپر بھی کسی گومر کی صورت میں آ سکتی ہے, آپ کے ناک میں کسی پولپ کی صورت میں آ سکتی ہے, آپ کے ٹونسل جو ہیں وہ اب نارمل حالت میں آ گئے, یعنی کہ ان کی گروتھ جو ہے بہت زیادہ بڑھ گئی, آپ کا حلق بند ہو گیا, تو یہ بھی تو اب نارمیلٹی ہے نا. آپ کی ٹانگوں کے اوپر, آپ کی پنڈلیوں کے اوپر, جہاں کہیں بھی آپ کے جسم کے اندر, ایون اگر آپ کے انٹرنل آرگن کے اندر بھی, جس طرح میں نے کہا کہ فیبرائڈز بن جاتے ہیں, رسولیاں بن جاتی ہیں, بدگوشت بن جاتے ہیں, تو وہاں آپ نے تھوجا کو نہیں بولنا. پھر میں نے آپ کو ریپروڈکٹیو آرگن کہا, تو آپ دیکھیے کہ ہمارے ریپروڈکٹیو آرگن میں کیا کیا چیزیں شامل ہیں. اب فیمیل کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو یوٹرس, پھر اووریز, پھر ہماری جو ٹیوبز ہیں, فیلوپین ٹیوبز ہیں. آپ ان 3 آرگن کو دیکھیے اور ان سے ریلیٹڈ امراض کو دیکھیے کہ کتنے امراض ہیں جو ان ہمارے 3 آرگن کے ساتھ ریلیٹ کرتے ہیں. یوٹرس میں فیبرائڈز بن جاتے ہیں, یوٹرس میں بدگوشت بن جاتا ہے, لیکوریا جو ہے وہ ہمارے ریپروڈکٹیو آرگن سے ریلیٹ کرتا ہے, ہماری اووریز کے جتنے امراض ہیں, سسٹ کا بننا, میس کا بننا, اس کے اوپر اندر سسٹ بننا, باہر سسٹ بننا, یہ سارے جو ہیں ہمارے ریپروڈکٹیو آرگن سے ریلیٹ کرتے ہیں. اسی طرح مردوں میں ٹیسٹیکلز کے حوالے سے اگر پرابلم پائی جا رہی ہیں, پینس کے حوالے سے پرابلم پائی جا رہی ہے, گلیٹ کی پرابلم پائی جا رہی ہے, پینفل اریکشن کی پرابلم پائی جا رہی ہے, یورتھرا کی خرابیاں پائی جا رہی ہیں. یہ پینفل اریکشن جو ہوتی ہے نا, عام طور پر یہ یورتھرا کی کسی خرابی کی وجہ سے ہوتی ہیں, اور یہ یورتھرا کی جو خرابی ہے یہ سوزاک کی وجہ سے بھی ہوتی ہے, کہ سوزاکی حالت میں آپ کی جو یورتھرا ہے وہ اس حالت میں آ جاتی ہے کہ جب بلڈ رش کرتا ہے آپ کے پینس کی طرف, یعنی آپ کو جماع کی خواہش ہوئی, تو اس وقت جب بلڈ آپ کے پینس کی طرف رش کرے گا تو پینس نے اکراؤ کی حالت میں آنا ہے, تو پینس میں سے آپ کی یورتھرا گزر رہی ہے, اور جب یورتھرا میں زخم ہے یا یورتھرا کے اندر پرابلم پائی جا رہی ہے, انفیکشن پائی جا رہی ہے, تو ایک ڈیلی ڈالی یورتھرا جب تناؤ کی حالت میں آئے گی تو آٹومیٹکلی زخم پھٹیں گے, وہاں سے رساؤ ہوگا, اور ان زخموں کے پھٹنے کی وجہ سے جو پینز ہوتی ہیں وہ پینفل اریکشنز ان کی طرف جاتی ہیں, کہ پینس بھی اکراؤ کی حالت, تناؤ کی حالت میں, ساتھ ہی ریلیٹڈ آپ کی یورتھرا جو ہے تناؤ کی حالت میں آ گئی, تو لہذا پیشنٹ جو ہے انتہائی تکلیف دہ حالت میں آ جاتا ہے. اور مجھے یاد ہے کہ ہمارے سر ہمیں کہا کرتے تھے کہ آپ نے اگر کبھی کسی پیشنٹ کو دیکھنا ہے جو یہ سوزاک کا شکار ہے, گنوریا کا شکار ہے, تو جا کے ہاسپٹلز میں دیکھیے کہ جب وہ پیشاب کرتے ہیں یا جب رش آف بلڈ جو ہے ان کے پینس کی طرف جاتا ہے تو وہ چیخیں مارتے ہیں, روتے ہیں, چلاتے ہیں, اور اس وقت ان کا دل چاہتا ہے کہ اپنے ہاتھ سے اپنے پینس کو کاٹ کے پھینک دیں, کہ تکلیف ان سے برداشت نہیں ہو رہی ہوتی. تو یہ آپ کے ریپروڈکٹیو آرگنز ہیں, پینس اور ٹیسٹیکل, اور چونکہ یورتھرا پینس میں سے گزر رہی ہے, لہذا جب آپ کا پینس کسی تکلیف میں آتا ہے تو آپ کی یورتھرا بھی ساتھ میں انوالو ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو جتنے بھی ریپروڈکٹیو آرگنز ہیں وہ آپ کے تھوجا کے دائرے میں آتے ہیں. میں نے آپ کو مین چیزیں بتا دی. سینسیشن کے حوالے سے میں نے بتا دیا کہ اس کی بڑی ہی اسٹرانگ سینسیشن ہے, کہ پیشنٹ کو محسوس ہوتا ہے کہ ٹانگیں جو ہیں لکڑی کی بنی ہیں, ابھی ٹوٹ جائیں گی. جوڑوں کے درد اس میں پائے جاتے ہیں, لیکن جس طرح میں نے آپ کو کہا فرق آپ نے موڈیلٹی کی بنیاد پہ کرنا ہے, کہ آپ نے تھوجا کو استعمال کرنا ہے, کہ آپ نے مرک سال کو استعمال کرنا ہے. پھر بالوں کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا کہ ڈینڈرف بہت زیادہ پائی جاتی ہے. ڈینڈرف کی وجہ سے اگر بال گرتے ہیں تو آپ تھوجا کو استعمال کیجئے. آپ اس میڈیسن کو خود بھی پڑھیے, اور اگر آپ اتنی بڑی میڈیسن کو نہیں سمجھ سکتے تو پھر میرا آپ کے لیے ایک ہی مشورہ ہے کہ جو میں تھوجا کے حوالے سے مین چیزیں بتا رہی ہوں ان پر فوکس کر لیجئے. گنوریا پہ میرا لیکچر ہے, اس کو اچھی طرح سن کر سمجھ لیجئے. سوزاک کے اوپر سائیکوسس کے اوپر میرا لیکچر ہے, آپ اس کو سن لیجئے. انشاءاللہ آپ کو تھوجا کی سمجھ آ جائے گی. شکریہ.